अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। 5 से 6 शख्सियात की अडियाला जेल में एंट्री हुई है। खान की हेल्थ के हवाले से अलीमा खान के मुतालिक भी बड़े अजीब व गरीब दावे सामने आ रहे हैं। मोहसिन नकवी की खान जब वो पीम्स अस्पताल उनको लाया गया, वहां पे मौजूदगी या उनको इल्म में होना, इस हवाले से भी बड़ी खबरें आ रही हैं। फिर तारीख तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान 8 फरवरी की कॉल, पूरा पाकिस्तान बंद, और बंद का मतलब बंद, ये जो सारे दावे सामने आ रहे हैं, क्या क्या करने जा रहे हैं, ये भी बड़ी खबरें हैं। और जाहिर है इस हवाले से भी इस वीलॉग के अंदर बात करेंगे। लेकिन मुझे नहीं पता कि आज पूरा दिन बलोचिस्तान के हवाले से आपने कितनी खबरें सुनी या कितनी खबरें पाकिस्तान के टीवी चैनल्स पर या सोशल मीडिया पर रिपोर्ट हुई। मेरे सामने जो चीजें पड़ी हुई हैं, कुछ मैंने पिछले वीलॉग के अंदर भी जिक्र कर दी थी। जिस तरह से बैंकों पर हमले हुए, थानों पर हमले हुए, वहां के एक जो है वो डिप्टी कमिश्नर को उठा लिया गया, तो वो सारी चीजें मैंने पहले रिपोर्ट की थी। लेकिन अभी जो ताजा तरीन अपडेट्स आ रही है ना, ये बड़ी परेशान कुन है। जरा मैं ये आपके सामने रख लूं। फिर जो दूसरा वर्जन है, जो मिलिट्री की जानब से, फौज की जानब से दहशतगर्दों को जहन्नुम वासल किया गया है, वो भी एक बड़ा नंबर है। लेकिन जो नुकसान हो रहा है, मस्तोंग मस्तोंग के अंदर बताया जा रहा है जेल पर हमला हुआ है, और हमले के दौरान 27 कैदी जेल से फरार हो गए हैं। नोशकी के अंदर डिप्टी कमिश्नर के घर पर हमला करके इन्हें यरगमाल बना लिया गया। खारान के अंदर मीर शाहिद गिल मिलजई के घर पर हमला हुआ है। 7 अफराद जाम बहक हुए हैं, और घर और गाड़ी को नजर आतिश कर दिया गया है। गवादर के अंदर एक खातून समेत 5 अफराद जाम बहक हुए हैं। पसनी के अंदर मैरी टाइम सिक्योरिटी एजेंसी के दफ्तर पर खातून का खुदकश हमला किया, उसकी जानब से खातून की जानब से खुदकश हमला किया गया। यानी ये सारे ऑर्गेनाइज्ड हमले एक ही दिन के अंदर हुए हैं। अच्छा जी, क्वेटा के अंदर पसनी और मच में वाकयात हुए, लेकिन जो है उसकी जो है वो बीबीसी ये दावा कर रहा है कि अभी तक क्वेटा के हवाले से तफसीलात सामने नहीं आई। जावेद हाशमी साहब इस हवाले से वो कह रहे हैं कि बलोचिस्तान के हालात देखकर मेरा दिल बहुत गमजदा है। सालों की नाकाम पॉलिसियां और बलोच अवाम को गुलाम बनाने वाली सोच का अंजाम यही होना था। इस्लामाबाद इस्लामाबाद आपके पास आई महरंग बलोच और बलोच खवातीन, जिनका मुतालबा सिर्फ यही था कि उनकी बात ही सुन ली जाए। आपने ना सुनी। आपने राब्ते की हर दीवार गिरा दी, बलोच अवाम को दीवार से लगा दिया। काश कायदे आजम की क्वेटा स्टाफ कॉलेज की तकरीर पर अमल किया जाता तो आज क्वेटा बच जाता। काश अपनी बैरक्स में ही रहते। ये जावेद हाशमी सीनियर सियासतदान वो ये कह रहे हैं। आज अभी बीबीसी काफी चीजें रिपोर्ट कर रहा है क्वेटा के हवाले से। खासतौर पे क्वेटा के अंदर वो कहते हैं ऐनी शाहिदीन ने आज क्या देखा है, क्या हुआ है। बलूचिस्तान में सुबह शुरू होने वाले हमलों में दारुल हुकूमत क्वेटा में भी निशाना बना, और शहर के मुख्तलिफ मकामात पर दहशतगर्दों ने हमले किए। क्वेटा में बीबीसी के नामानगार मोहम्मद काजम के मुताबिक क्वेटा शहर में हमलों का सिलसिला सुबह 6 बजे के बाद शुरू हुआ, और उसका आगाज शहर की जनूबी इलाकों से हुआ। ठीक है। शेख जायद अस्पताल के इलाके से बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी की इतराफ मुसल्लह अफराद ने पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस की चौकियों पर हमले किए। सरियाब में हजार गंजी के इलाके में बैंकों को भी निशाना बनाया गया, जबकि खालिक शहीद पुलिस स्टेशन पर भी हमला किया गया। इस दौरान दीगर सरकारी तरसीबात पर हमलों की इतलात मौसूल हुई। ये बीबीसी रिपोर्ट कर रहा है। बाद इन हमलों का दायराकार रेड जोन के करीब ईदी चौक तक फैल गया, जहां 9 बजे एक जोरदार धमाके के बाद दोपहर 1 बजे तक फायरिंग की आवाजें आती रहीं। ईदी चौक के करीब वाक़ यूनिवर्सल कम्प्लेक्स में मौजूद एक ऐनी शाहिद अयाज अहमद ने बीबीसी को बताया कि धमाका इतना शदीद था कि उससे कम्प्लेक्स के शीशे टूट गए। ठीक है। धमाके की वजह से अमदाद चौक से जनार रोड तक इलाके में होटल्स के शीशे टूट गए, और दुकानदार दुकानें बंद करके चले गए। सिविल सेक्रेटरिएट में भी दफातर में कोई काम नहीं हुआ, जबकि जिला कचहरी और माहतहत अदालतों में भी काम ठप होकर रह गया। इस दौरान रेड जोन के अतराफ के इलाकों से भी वक्फे वक्फे से फायरिंग की आवाजें आती रहीं। सिक्योरिटी एहलकारों की जानब से सहाफियों को सिविल अस्पताल जाने से भी रोक दिया गया। ये बीबीसी रिपोर्ट कर रहा है। ठीक है। फिर बीबीसी पूरे, यानी इसके अंदर पूरी तफसीर बीबीसी ने एक और आर्टिकल लिख दिया है कि जो है वो 12 शहरों को किस तरह से निशाना बनाया गया, और पूरी एक मच से लेकर पसली तक की तफसीलात हैं जो इस वक्त जो है वो बताई जा रही हैं। और ग्वादर के हवाले से जो एक अफसोसनाक वाकया है कि 11 बलोच खानदान, यानी ग्वादर बलोच खानदान, ये भी नहीं कि पंजाबी को, पश्तून को, सिंधी या सराइकी, बलोच खानदान। पहले तो कहा जाता ना पंजाबियों को मारते हैं। ग्वादर में बलोच खानदान के 11 अफराद दहशतगर्दों ने कत्ल कर दिए। बच्चों को भी नहीं छोड़ा।
میری بیوی نے قرآن اٹھا کر کہا کہ ہم مسلمان ہیں، لیکن انہوں نے سبھی کو مار دیا. یعنی جو زخمی ہے اس نے ایک انٹرویو دیا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ ہم بلوچ ہیں، میری بیوی نے قرآن اٹھا کر کہا کہ ہم مسلمان ہیں، ہم کوئی کافر نہیں، ہم مت مارو، چھوڑ دیں. یعنی 12 شہروں کے اندر خطرناک، بینک تک لوٹ لیے، ڈپٹی کمشنر اٹھ گیا، تھانے. یہ صورتحال ہے اس ملک کی، اور یہ ملک اس طرح کی سچویشن کے اندر کسی طرح بھی کسی بھی سیاسی عدم استحکام کا شکار نہیں ہونا چاہیے. لیکن بدقسمتی کے ساتھ یہ اس ملک کے اندر یہی سلسلہ چل رہا ہے. آزاد جموں کشمیر کے صدر بیرسٹر سلطان محمود چودھری صاحب، وہ بھی آج وفات پا گئے ہیں. پی ٹی آئی سے ان کا تعلق تھا، خان کے درینہ ساتھی تھے، اور اس کے بعد جب رجیم چینج ہوا کشمیر کے اندر تو انہوں نے بھی کہا ٹھیک ہے، خان کے ساتھ کھڑے ہونے کی کیا ضرورت ہے، اقتدار کے مزے لوٹو، اور آج وہ ان کی وفات ہو گئی ہے. 6 ممبر ڈیلیگیشن بتایا جا رہا ہے جی اڈیالہ جیل پہنچا ہے، جس کے اندر نامور وکیل تھے فیصل ملک صاحب اور دیگر وکلا تھے. ان میں 6 میں سے 4 لوگوں کو اندر جانے کی اجازت دی گئی ہے. یعنی اندر، یعنی خان کے سیل میں نہیں، خان سے ملاقات کے لیے نہیں، بلکہ یہ آئے تھے لوگ درخواست لے کر کہ خان کا جو میڈیکل پروسیجر ہوا ہے نا، کہ کیا ہوا ہے کیا نہیں ہوا، اس کی رپورٹ دی جائے. تو یہ آج سہولت ایٹ لیسٹ دی گئی ہے کہ کم از کم جیل کے اندر جو ہے 4 لوگوں کو داخل ہونے کی اجازت دی گئی. ایک اور دعویٰ ہو رہا ہے. آج مشال یوسفزئی نے، ہمارے دوست ہیں رائس ثاقب صاحب، پبلک نیوز پر ٹی وی پروگرام کرتے ہیں، ان کے ٹی وی شو کے اندر، پروگرام کے اندر مشال یوسفزئی نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ علیمہ خان کو پہلے سے پتہ تھا، خان کی حالت کے حوالے سے ان کو اعتماد میں لیا گیا تھا، اور انہوں نے پھر علیمہ خان نے انفارمیشن دی ہے پارلیمنٹیرینز کو، سلمان اکبر راجہ کو، کہ ان کے پاس خان کی ہیلتھ کے حوالے سے ایکوریٹ انفارمیشن ہے. یعنی وہ یہ دعویٰ کر رہی ہیں کہ علیمہ خان کو پہلے سے اس ساری سچویشن کا پتہ تھا. جبکہ ایک اور آج دعویٰ ہوا ہے جس کے اندر بتایا گیا ہے کہ عمران خان کے پیمز جانے کا صرف پتہ جو تھا، صرف اگر کسی کو سویلینز میں سے کسی کو پتہ تھا تو وہ محسن نقوی کو تھا. اور حکومتی لوگ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اگر محسن نقوی کو پتا تھا تو وہ تو ظاہر ہماری کابینہ کا حصہ ہے نا، ہاتھی کے پاؤں میں سب کا پاؤں. تو بہرحال محسن نقوی تو آپ کا بندہ نہیں ہے، صرف محسن نقوی کو پتا تھا. بہرحال ذرا بلوچستان کی بات کریں. ایک دوسرا دعویٰ سامنے آ رہا ہے کہ سیکورٹی صورتحال کے حوالے سے جو فورسز آپریشن کر رہی ہیں، 11 جوان پاک فوج کے شہید ہوئے ہیں، اور یہ 3 روز سے جو آپریشن چل رہا ہے اس کے اندر 129 کے قریب دہشت گرد جو ہیں وہ ہلاک ہوئے ہیں، مارے گئے ہیں اس ساری صورتحال کے اندر. اور یعنی بڑے پیمانے پہ ظاہر ہے اس کا پھر ایک ریٹیلیشن بھی ہے نا، فورسز آپریشن کر رہی ہیں، بڑے پیمانے پہ نقصان پہنچا رہی ہیں. اب دہشت گرد جو ہیں وہ بھی پھر بدلہ لینے کے لیے، لیکن ایک چیز تو ہے، چھوڑ دے ساری چیزوں کو، ارے فورسز تو آپریشنز کر رہی ہیں. دہشت گردی بلوچستان کے اندر آپ کہہ سکتے ہیں کم از کم اس وقت بے قابو ہے. ایس ایچ او جو کہتے ہیں نا، ایس ایچ او کی مار ہے، معاملہ اس سے کافی آگے جا چکا ہے. بہرحال 8 فروری کی کال آج باقاعدہ جو ہے وہ کہہ دیا گیا ہے محمود خان چکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس کی جانب سے کہ بند مطلب بند، ملک گیر شٹر ڈاؤن ہڑتال ہوگی، اور کہا گیا دکانیں بند ہوں گی، گاڑی بند ہوگی، ریسٹورنٹ بند ہوگا، ٹرک بند ہوگا، وین بند ہوگی، بس بند ہوگی، ٹریکٹر بند ہوگا، سب کچھ بند مطلب بند. یہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کی جانب سے کہہ دیا گیا ہے. رضوی برادران کے حوالے سے خبر سن لیں کیونکہ ان کا ذکر ہی نہیں ہوتا جی. تقریباً 100 سے اوپر دن ہو گیا وہ کریک ڈاؤن ہوا مرید کے، اس کے بعد نہ ان کا کوئی ورکر نظر آیا. حالانکہ یہ وہ جماعت تھی جو دوسری جماعتوں کو تانے دیتی تھی کہ فلانی جماعت فلانے نچن والے، فلانے، یہ کہتے ہیں نچن والے دے پتر انقلاب نہیں لے کے آندے. وہ کوئی ورکر نظر نہیں آتا. وہ بھائی نون لیگ کے ورکر نے مار کھائی، پیپلز پارٹی کے ورکر نے پتہ نہیں کتنی دہائیاں مار کھائی، پی ٹی آئی کا ورکر بھی پچھلے 4 سالوں سے مار کھا رہا ہے، لیکن کم از کم نظر آ جاتا ہے، یہ تو غائب. تو بہرحال خبر سن لیں. تحریک لبیک پاکستان کے امیر حافظ سعد حسین رضوی اور ان کے بھائی حافظ انس حسین رضوی کی بازیابی کی درخواست ایڈوکیٹ برہان معظم ملک اور ایڈوکیٹ رضوان واگا کے ذریعے لاہور ہائی کورٹ میں دائر کی گئی ہے، جو کہ سماعت کے لیے مقرر بھی کر دی گئی ہے. تو پچھلے دنوں دعویٰ ہوا تھا کہ انس رضوی صاحب جو ہے وہ ڈیرہ اسماعیل خان سے گرفتار ہوئے ہیں. تو بہرحال یہ صورتحال ہے. اسلام آباد کے مرکز ہے F6، وہاں پہ پولیس خدمت مرکز ہے، وہاں پہ بھی آگ لگی ہے. بہرحال ریسکیو ٹیموں نے بر وقت اس پر قابو پایا. تو یہ صورتحال ہے جی، پورے ملک سے
کوئی اچھی خیر کی خبریں نہیں آ رہی. اللہ تعالیٰ اس ملک پر رحم کرے اور اس ملک کے اندر جو ہے وہ صورتحال بہتر ہو. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.